लोग कहते हैं कि जो लोग खुदकुशी करते हैं, अपनी जिंदगी का खात्मा खुद करते हैं, वो कमजोर होते हैं। लेकिन ये कहानी जरा सुनिए 30 साला वकास रजा की, जो कि एक प्रॉपर्टी डीलर थे मुल्तान में। इन्होंने अपनी जिंदगी खुद ख़त्म की। हमारे मुआशरे में अक्सर ऐसे लोग पाए जाते हैं जो रोज़ सुबह उठते हैं, काम पे निकलते हैं, अपने कोलीग से मिलते हैं, स्कूल्स में, कॉलेजेस में दोस्तों के साथ घुल मिल जाते हैं, अपने वालिदैन के साथ और फैमिली मेम्बर्स के साथ मुस्कुरा के मिलते हैं, रात को आते हैं, लेकिन जब सोते हैं तो उनको मनफी सोचें नहीं छोड़ती। और यही लोग अपने दिमाग में एक जंग लड़ रहे होते हैं। इस जंग का लोगों को पता नहीं होता। ऐसे लोगों को देखा गया है कि ज़हनी सेहत के मसले होते हैं, लेकिन ये अपनी ज़हनी सेहत के मसले कैसे किसी को बताएं, क्योंकि हमारे मुआशरे में ज़हनी सेहत को लेकर और ज़हनी बीमारियों को लेकर काफ़ी शर्म पाई जाती है। तो वो जंग जब अपने अंदर लड़ रहे होते हैं और वो मूड डिसऑर्डर बन चुका होता है, तो इसका नतीजा ये होता है कि वो अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लेते हैं। मैं एक साइकेट्रिस्ट हूँ। मैं रोज़ ज़िंदगियाँ बनते हुए भी देखता हूँ, लेकिन ज़िंदगियाँ बिखरते हुए भी देखता हूँ, और ऐसी ज़िंदगियाँ के लोग अपनी ज़िंदगी का खात्मा खुद भी करते हैं। ज़िंदगी का खात्मा यानी कि खुदकुशी। सवाल ये है, क्या हम समझ पाएंगे कि एक इंसान अपनी ज़िंदगी का खात्मा क्यों करता है? अगर इस सवाल का जवाब आपने जानना है तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी चाहिए। हमारी सोसाइटी में डिप्रेशन को लेकर काफ़ी मिथ्स और कन्फ्यूजन पाई जाती हैं। लोग सोचते हैं कि डिप्रेशन सिर्फ थोड़ी देर रोने धोने का नाम है और उदासी का नाम है, लेकिन उनको नहीं पता कि इस उदासी से किसी की मौत भी वाक़ हो सकती है। यहाँ पे मैं जिक्र करना चाहूँगा एक ऐसे नौजवान तालिब इल्म ज़ियाउद्दीन, जिसने अपनी ज़िंदगी खुद ख़त्म की, और उससे पहले उसने कुछ रेड फ्लैग वार्निंग साइंस भी दिए थे। उसने पश्तो में लिखे गए अपने एक ख़त में कहा था, इस ज़िंदगी में मुझे मज़ा नहीं आ रहा, मुझे समझ नहीं आ रही कि इस ज़िंदगी का मकसद क्या है, मुझे लगता है इसको मैं अवॉइड करूं, इससे मैं एस्केप करूं, और उस बंदे ने ज़िंदगी ख़त्म की। क्या ऐसे नौजवान ज़ियाउद्दीन और उसकी तरह के दूसरे लोगों की ज़िंदगी बचाई जा सकती है? इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा खुदकुशी एक इंसान क्यों करता है, उसके पीछे क्या बीमारियां छुपी होती है, जिसमें मेजर डिप्रेसिव डिसऑर्डर छुपी हुई है। क्या हम ऐसे काम कर सकते हैं? क्या हम उनकी एक ऐसी हेल्प या टेक्स्ट मैसेज कर सकते हैं ताकि उनकी ज़िंदगी बच सके? हज़ारों लोग हमारे पास ऐसे आते हैं, बातों की मदद के ज़रिए भी उनका ऐसे इलाज होता है कि वो उस डिप्रेशन से निकल आते हैं। कैसे ये सब कुछ मुमकिन होता है, इसलिए इस वीडियो के आखिर तक जुड़े रहना। दोस्तों, मुल्तान के इस वकास की कहानी भी कुछ ऐसी ही है। जब उसने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा किया तो ये एक अचानक फ़ैसला नहीं था, उसके पीछे उसने एक बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुजारी होगी, और ये मैं एक माहिर नफ्सियात की हैसियत से कह सकता हूँ। और हो सकता है कि उसको भी शदीद डिप्रेशन की बीमारी हो, और उसको भी आखिर में इतनी मायूसी हुई हो कि उसको अपनी ज़िंदगी के ख़ात्मे के अलावा कोई और स्केप नज़र ना आया हो। और वो उसने अपने आखिरी नोट में भी लिखा था, जिसमें उसने कहा कि आओ और मेरी डेड बॉडी को ले जाना। डिप्रेशन सिर्फ उदासी का नाम नहीं है, सिर्फ खामोशी का नाम नहीं है, इसके पीछे छुपी हैं बहुत ज़्यादा अलामात। और जो हमारे बुजुर्ग हैं जिनकी उम्र 50-55 साल या उससे ऊपर है, वो आते हैं और कहते हैं डॉक्टर साहब बहुत ज़्यादा टेंशन है और अब हमसे टेंशन घर में बर्दाश्त नहीं होती। और हमने ये भी देखा है कि जीरियाटिक डिप्रेशन, ओल्ड एज डिप्रेशन भी होती है, जिसके बाद लोग अपनी ज़िंदगी का खात्मा कर देते हैं। और यकीन जानिए कि ये बाहर से कभी भी जाहिर नहीं करेंगे, इनके मुंह पे मुस्कुराहट होगी, ये शादी में शिरकत भी करेंगे, ये अपना काम मुकम्मल करेंगे, लेकिन घर जाके ये शदीद डिप्रेशन का शिकार होते हैं। और हो सकता है कि ये रोज़ इनको सोच आती हो, इनको ओवर थिंकिंग आती हो कि मैं अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर दूं। इसी ओवर थिंकिंग से डिप्रेशन की बीमारी बनती है, जिससे इंसान अपनी ज़िंदगी ख़त्म करता है। अगर आपने ओवर थिंकिंग के बारे में और मालूमात लेनी है तो यहाँ पे हमारी वीडियो का लिंक है। इस वीडियो के बाद वो वीडियो ज़रूर देखना, क्योंकि ये डिप्रेशन की सबसे पहली चिंगारी है। अब ज़रा डिप्रेशन की बीमारी के बारे में आपको बताता चलूँ कि इसमें देखा गया कि लोगों में मिजाज उदास रहता है, और उसके अलावा उनको उन कामों में दिलचस्पी नहीं रहती जिनमें उनको पहले मज़ा आता था, और इसको एनहेडोनिया भी कहते हैं। एनहेडोनिया में ये होता है कि वो लोग जिनको पहले क्रिकेट खेलते हुए, जिम करते हुए, मूवीज़ देखते हुए, कुरान की तिलावत करते हुए, माँ बाप और बहन भाइयों से बात करते हुए मज़ा आता था, अब उन कामों में इनको बिल्कुल दिलचस्पी नहीं रहती, और वो कमरे में फिर आखिर में आइसोलेशन का शिकार हो जाते हैं, अकेलापन के शिकार हो जाते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये भी देखा गया है कि उनको बहुत मनफी सोचें आती हैं, और जिस तरह मैंने आपको कहा ओवर थिंकिंग, और ओवर थिंकिंग ऑटोमेटिक थॉट्स होती हैं। जैसे एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपको ऑटोमेटिक रिस्पॉन्सेज देता है, बिल्कुल उसी तरह आपका दिमाग भी उसी तरह आपको ऑटोमेटिक ओवर थिंकिंग के एक लूप में ले जाता है, और बार बार आपको कहता है सब कुछ बुरा है, सब कुछ बुरा है। उधर से आपको और ऐसी सोचें आती हैं कि इस ज़िंदगी में सब कुछ बुरा है, आपको बेबसी की फीलिंग्स आती हैं, आपको कभी कभी ये भी लगता है कि इस ज़िंदगी से मुझे
امید نہیں ہے, اور جب اس نا امیدی کی سوچ آپ کو آنے لگے تو زندگی سے مزہ اٹھ جاتا ہے, اور پھر انسان کو ہوتی ہے خودکشی کی سوچیں آنا. زیادہ تر ریسرچ کے مطابق یہ بھی دیکھا گیا کہ لوگ خودکشی کرتے ہیں اس کے لیے وہ پستول کا بھی استعمال کرتے ہیں, اس کے لیے وہ رسیوں کا بھی استعمال کرتے ہیں. یہ بھی دیکھا گیا کہ لوگ ہائٹڈ پل سے جمپ لگاتے ہیں اور اپنی زندگی کا خاتمہ کرتے ہیں. لیکن یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ لوگ اپنے آپ کو اوور ڈوز کرتے ہیں جس سے وہ اپنی زندگی ختم کر دیتے ہیں. اور فیمیلز میں یہ بھی دیکھا گیا کہ وہ اپنی رسٹ کاٹ کے خون کا بہا کر کے اپنی زندگی ختم کرتے ہیں. اب ہم آئیں گے وارننگ سائنس پر. یہ بار بار وارننگ سائنس دے رہے ہوتے ہیں جن کو ہم کہتے ہیں ریڈ فلیگ سائنس آف خودکشی. اس میں بار بار یہ اپنے قریبی دوستوں کو بتا رہے ہوتے ہیں کہ یار بس اب زندگی میں مجھے نا امیدی نظر آ رہی ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ اب بس میں بے بس ہوں, اور بار بار یہ لوگوں کو, گھر والوں کو یا کسی کو انڈیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ بس میری زندگی یہیں تک تھی, یا یہ بھی کہتے ہیں کہ میری زندگی کوئی پرپس نہیں ہے اور بس میری زندگی یہیں تک ہے. اس طرح کے وارننگ سائنز وہ دیتے ہیں. اور یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ کچھ لوگ تو لیٹرز بھی لکھتے ہیں. جب وہ لیٹرز لکھتے ہیں تو یہ بھی ایک بہت بڑا وارننگ سائن ہے, اس کو سوسائڈل نوٹ بھی کہتے ہیں. تو یہ کچھ ایسے وارننگ سائنس ہے جو کہ ایک خودکشی کرنے والا بندہ بار بار بتا رہا ہوتا ہے, لیکن معاشرہ اس کو بہت لائٹ لیتا ہے, اور معاشرہ کہتا ہے کہ نہیں, انسان کو تو درد نہیں ہوتا, اور اس کو ہم اگنور کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ آج کل جیسے وہ ٹیکسٹ میسیجز پہ لوگوں کو کچھ بات کرنا چاہ رہا ہوتا ہے, لیکن ہم اپنی زندگی میں اتنے بزی ہوتے ہیں کہ ہم اس کو رپلائی نہیں کرتے, اس اسٹرانگ میسج کو اگنور کر دیتے ہیں. حالانکہ اس میسج کو ہمیں چاہیے کہ اس کو امپورٹنس دیں اور اس بندے سے بات کریں کہ کیا سب کچھ ٹھیک ہے, آؤ مل کے بات کریں, لیٹس ٹاک اٹ آؤٹ. دوستو, اگر ہم رسک فیکٹرز کی بات کریں خودکشی کے بارے میں تو اس کے رسک فیکٹرز بھی کافی زیادہ ہیں. یہ سفر شروع ہوتا ہے بچپن سے. یہ بھی دیکھا گیا کہ بچے کو چائلڈہڈ ٹراما ہو, اگر اس کے والدین ان کی آپس میں نہ بنتی ہو اور ان کی علیحدگی ہو گئی ہو, یا والدین میں آپس میں بہت زیادہ لڑائیاں ہوتی ہوں, یہ بھی بچے کی ذہنی صحت پہ بہت برا اثر چھوڑتا ہے. یہاں پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جنریشن زی جو کہ فومو اور سوشل کمپیریزن میں پڑ گئی ہے, وہ یہ دیکھتی ہے کہ ہمارے دوست انسٹاگرام پہ انجوائے کر رہے ہیں فلٹرز لگا کے, اور میں گھر میں اکیلا کر رہا ہوں, اور اریٹیبلٹی کا شکار ہوتے ہیں. ان لوگوں میں بھی ایک سپرفیشل آئسولیشن ہوتی ہے, اور وہ بھی ان کے موڈ کو افیکٹ کرتی ہے, اور اس وجہ سے وہ بھی ڈپریشن میں جاتے ہیں اور وہ بھی خودکشی کا شکار ہو سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے جو بزرگ لوگ ہیں, یہ بھی دیکھا گیا کہ جو ویسٹرن معاشرے کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور ان کے بچے جب اپنے گھروں میں جا کے سیٹ ہوتے ہیں اور تو میاں بیوی اکیلے رہتے ہیں, تو اس لونلی لیس کا شکار ہو کے, اس تنہائی کا شکار ہو کے, اور ریٹائرڈ ایج میں بھی بزرگ بھی اپنی زندگی کا خاتمہ کرتے ہیں. اور یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ بہت زیادہ ریسرچ آرٹیکلز میں یہ بات آلریڈی پبلش ہو چکی ہے. تو کیسے ان کی یہ ہیلپ کی جائے؟ اگر ایک بندہ آپ کے ساتھ آج کل مل نہیں رہا, آئسولیشن کا شکار ہے, تنہائی کا شکار ہے, اگر آپ نے دیکھا کہ اس کے موڈ میں چینجز آ گئی ہیں, یا ایک ڈپریشن کا کامن سمٹم ہے کہ سر پہ بوجھ آنا یا سر پہ درد ہونا, اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے دوست آپ کے ساتھ اس طرح نہیں مل رہے, آپ کے رشتہ دار کزن اس طرح آپ کے ساتھ نہیں مل رہے, تو کم از کم ایک ایسا میسج کہ تم ٹھیک ہو بھی اس کی زندگی بچا سکتا ہے. اور اگر وہ آپ کو رپلائی نہ کرے تو جائیں اس سے فون پہ بات کریں, ٹیک ہم آؤٹ فار اے کافی بریک, اٹ کین سیو ہز لائف. اس کی زندگی بچ سکتی ہے, کیونکہ وہ اپنے جذبات کا اگر آپ سے اظہار کرے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ وہ بھی ایک ڈپریشن کی بیماری کا شکار ہو سکتا ہے, یا وہ کسی اور ذہنی صدمے کا شکار ہو سکتا ہے جو کہ اس کو مجبور کر رہی ہے کہ وہ زندگی ختم کرنے کے بارے میں سوچیں. اور جب آپ کو لگے کہ وہ اپنی زندگی ختم کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں, تو آپ کو چاہیے اس کو ایک پروفیشنل ہیلپ کی لیے لے کے جانا ہے. اور پروفیشنل ہیلپ ہوتی ہے ایک سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کے جانا یا ایک سائیکالوجسٹ کے پاس لے کے جانا. دوستو, آج بھی میرے پاس ایک ایسا مریض آیا جس کو اس کا دوست لے کے آیا تھا, اور وہ لڑکا یہی کہہ رہا تھا بار بار کہ ڈاکٹر صاحب میں نے اپنی زندگی ختم کرنی ہے. اور اس کہانی کو جب میں نے ڈگ آؤٹ کیا تو نیچے نکلی میجر ڈپریشن کی کہانی اور ریلیشن شپ ایشوز. اور یقین جانیے کہ صرف 800 سے لے کے 1500 روپے کی دوائیاں میں نے ایک مہینے کی لکھی, تو اس بندے میں مثبت تبدیلی آئے گی, اور مجھے یقین ہے کہ ایک مہینے بعد وہ بندہ بہتر ہوگا. کیونکہ اس طرح کے ہزاروں لوگوں کی ہم نے علاج کی ہے جو کہ ہمارے پاس آتے ہیں زندگی ختم کرنے کے سوچ کے ساتھ, لیکن ان کی بہت سستے علاج سے وہ بچ جاتے ہیں. لیکن اس میں برجنگ کا کردار ان دوستوں نے, ان رشتہ داروں نے, ان والدین نے نبھانا ہوتا ہے جنہوں نے اس بیہیویئر کو آئیڈینٹیفائی کرنا ہوتا ہے جو کہ ایب نارمل ہو اور ان کو لگے کہ یہ ان کی زندگی کا خاتمہ کر سکتا ہے. دوستو, ایک بندہ جو کہ خودکشی کے بارے میں سوچ رہا ہو, یہ صرف ایک سائیکیٹرسٹ, ایک سائیکالوجسٹ نہیں, بلکہ یہ ایک ہم معاشرے کی ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے کہ ہم ایسے لوگوں کو پہچانیں جو کہ اب تنہائی کا شکار ہے, ان کے بیہیویئر میں ایک ایب نارمل چینج آ گئی ہے. تو لہٰذا میرے ساتھ آپ بھی
भरपूर किरदार अदा कीजिए। और अगर आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है तो हमारी ये वाली वीडियो भी देखना, जिसमें मैंने बताया है कि डिप्रेशन की बीमारी होती क्या है, वो आपके दिमाग को कैसे नुकसान देती है और उसकी क्या ऐसी अलामात हैं। यकीनन आपको हमारी डिप्रेशन वाली वीडियो देख के भी मज़ा आएगा। दोस्तों, कैसे लगी हमारी आज की वीडियो? अगर आपको इस वीडियो से फ़ायदा हुआ है तो यकीनन हमें कमेंट बॉक्स में बताना। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो हमें ज़रूर बताना और अपनी फीडबैक हमारे कमेंट बॉक्स में देना। हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब भी ज़रूर करना और किसी की ज़िंदगी बचाना इस वीडियो से सदका जारिया है। मेरी कोशिश है कि आपको साइकोलॉजिकल रेजिलिएंट बनाऊँ और ज़हनी सेहत में अवेयरनेस मुआशरे में लाऊँ। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो। खुदा हाफिज़।